बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, आज 1 नवंबर जश्न आज़ादी गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से रावलपिंडी में एक ज़बरदस्त गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों की जानिब से एक तकरीब का एहतमाम किया गया था। उसमें रावलपिंडी और इस्लामाबाद में मुकीम गिलगित बल्तिस्तान की जो नौजवान है वो आज जश्न आज़ादी गिलगित बल्तिस्तान अपने आज़ादी के दिन को यहाँ आज सेलिब्रेट कर रहे थे। और आज की तकरीब में वकला भी थे, सहाफ़ी भी थे और उसके अलावा मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ में तालीम हासिल करने वाले गिलगित बल्तिस्तान के सपूत भी बड़ी तादाद में यहाँ मौजूद थे। तो आज मौके का से फ़ायदा उठाते हुए मैं इनसे जानने की कोशिश करूँगा कि गिलगित बल्तिस्तान की आज़ादी के हवाले से इनके क्या जज्बात हैं, कौन को क्या पैगाम देना चाहते हैं, और साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से अभी जो फैसले होने जा रहे हैं उस हवाले से गिलगित बल्तिस्तान के नौजवान क्या कहते हैं, उनके क्या जज्बात हैं, वो क्या चाहते हैं, आइए इनसे ही जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हमारे साथ मौजूद हैं अली यार साहब, सीनियर एडवोकेट हैं और गिलगित बल्तिस्तान के इश्यूज़ को हाईलाइट करने की भरपूर कोशिश करते हैं यहाँ नौजवानों के साथ मिलकर। थैंक यू सो मच अली भाई, ज़बरदस्त आप लोगों ने एक तकरीब का एहतमाम किया था आज। मुझे ये बताएं कि आज 1 नवंबर जश्न आज़ादी गिलगित बल्तिस्तान है, कौम को क्या पैगाम देना चाहोगे? 1 नवंबर 1947 को गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने, हमारे आबा व अजदाद ने अपनी मदद आप के तहत जिस तरीके से डोगरा राज को वहाँ से मार भगाया, तो आज के इस दिन के मौके पर मैं उन जो है शोधा को भी खराज तहसीन पेश करूँगा, उन गाजियों को खराज अक़ीदत पेश करूँगा कि जिनकी वजह से गिलगित बल्तिस्तान के लोग एक तरह से आज़ादी तो हासिल कर ली। आज जब 73 साल गुजरने के बाद गिलगित बल्तिस्तान के अवाम, गिलगित बल्तिस्तान के नौजवान, गिलगित बल्तिस्तान की यूथ उसी आज़ादी के स्पिरिट को हर साल 1 नवंबर को मनाया जाता है, इस उम्मीद के साथ, इस सोच के साथ कि शायद हमें वो हकीकी आज़ादी, वो हकीकी जो है एक आज़ाद रियासत पे एक आज़ाद शहरियों को जो हुकूक मैसर होते हैं वो शायद हमें नसीब हो। अच्छा, मुझे ये बताएं कि अभी गिलगित बल्तिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से अब बहुत बड़ा फैसला होने जा रहा है और तकरीबन चैप्टर क्लोज हुआ है, उस डिसीजन का मुकम्मल हो चुका है, सिर्फ लॉन्च करने वाले हैं। तो जो गिलगित बल्तिस्तान के लिए नया सेटअप दिया जा रहा है, आइनी अबूरी सेटअप, क्या आप मुतमईन हैं? अब तो आप लोगों को हुक्म मिल चुके होंगे गिलगित बल्तिस्तान के। जहाँ तक अबूरी आइनी सेटअप की जिस तरीके से बातचीत चल रही है, तो मैं समझता हूँ कि जिस तरह ये कहते हैं कि आइन के आर्टिकल 51, 57 और 257 और 258 में तरामीम करके इन इलाक़ों को एक अबूरी तरस का कोई सेटअप दिया जा रहा है, तो लीगली तौर पे ये चीज़ ऐसा पॉसिबल नहीं है, चूँकि गिलगित बल्तिस्तान जम्मू कश्मीर का एक अहम फरीक है। 1949 के माहदे के बाद कहना चाहते हो कि सूबा नहीं बन सकता, ऐसा पॉसिबल नहीं है, आइनी अबूरी सूबे का जो कंसेप्ट नहीं है। हाँ, अलबत्ता अगर इस तरह कोई सेटअप देता है तो हम समझते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम में इत्मीनान में लिया जाए, कोई ऐसी ड्राफ्ट आप सामने लेकर आए, आप किस तरह का सेटअप देने जा रहे हैं। वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से गिलगित बल्तिस्तान में ऑलरेडी वहाँ पे सुप्रीम अपीलीड कोड है, क्या आप सुप्रीम अपीलीड कोड को सुप्रीम आपको पाकिस्तान के साथ आप जम करेंगे? क्या गिलगित बल्तिस्तान को NFC अवार्ड में क्या आप हिस्सा देंगे? क्या 18वीं तरमीम में जो के ज़रिए जो सूबों को जो अख्तियार दिया जा रहा है, दिए गए हैं, क्या वो गिलगित बल्तिस्तान तक आप इस चीज़ को एक्सटेंड करेंगे? क्या गिलगित बल्तिस्तान को जिस तरीके से कहते हैं कि पूरी आइनी सेटअप के बाद एक तरह से प्रॉपर सूबा बनेंगे, हाँ, अगर आप प्रॉपर सूबा बनेंगे तो क्या कौमी असम्बली और सेनेट में क्या हमें उस तरह की नुमाइंदगी मिलेंगे, या सिर्फ पूरी आइनी सूबे के नाम पर उनको सिर्फ बालकनी में रख एज ऑब्जर्वर के तौर पे 2-4 बंदों को आप उधर खड़ा करेंगे? तो इन चीज़ों को पहले समझने की ज़रूरत है। ड्राफ्ट लेकर आए, अवाम में जाए, वहाँ पर असम्बली से पूछें, उसके बाद जिस तरह का सेटअप देते हैं वो फिर जो है ना मशवरत। मतलब आप ये कहना चाह रहे हो कि इंटरनेशनल लेवल पर पॉइंट स्कोरिंग के लिए और अपनी इमेज को बहाल रखने के लिए सिर्फ और सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के लिए ऐसा दिखावे का सेटअप न दिया जाए, वहाँ के लोगों को एहतमाम में लेकर सेटअप दिया जाए। यस, वहाँ के अवाम को एहतमाम। अच्छा, आप क्या कहना चाहते हो गिलगित बल्तिस्तान के जो नया सेटअप दिया जा रहा है, आप उससे खुश हैं? मेरे ख्याल से जहाँ तक हमारे लोग तो इस सेटअप से खुश हैं, और लेकिन जो हकीकत है उसका तो सब किसी को नहीं पता, क्योंकि हकीकत जो है कि कश्मीर के साथ हम जुड़े हुए हैं। जब तक जो है UN के रेजोल्यूशंस के तहत हमें रोक ना दिया जाए या उनके रेजोल्यूशंस के मुताबिक हमें कोई चीज़ ना दिया जाए, तब तक हम तो मेरे ख्याल से हम सेटिस्फाइड नहीं होना चाहिए। और जहाँ तक आज जो ऐलान हुए हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब ने ऐलान किए हैं, उससे रिलेटेड यही है कि मैं तो कहता हूँ एज ए
PTI کے ہم تو کہتے ہیں ٹھیک ہے، لیکن یہ اصلیت تو یہی ہے کہ ہمارے جو مستقبل ہیں، ہمارے جو ابھی آنے والے مستقبل ہیں جو سی پیک سے ریلیٹڈ ہیں، اور یہاں کے جو صوبے میں یہاں پہ اسمبلی میں ہمیں ریپرزنٹیشن دیے جائیں گے، تو اس میں ہمیں کس طرح کے رول دیے جائیں گے وہ زیادہ اہم ہوں گے. یہ نہ ہو کہ ہم صرف یہاں آ کے جو ہے بالکونی میں بیٹھے رہے، یا ہمیں جو ہے صرف اور صرف وہاں پہ تماشائی کے لیے تالیاں بجانے کے لیے لے جائے، تو اس کا میرے خیال سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا ٹھیک ہے ہمارے مستقبل کے لیے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ نیا سیٹ اپ جو ہے گلگت بلتستان کے لوگوں کے وہ جو محرومیات تھی وہ ختم ہوں گی؟ جو 73 سالوں سے لوگ چیخ رہے تھے کہ ہمیں آئین پاکستان کے انڈر لایا جائے، اس امبریلا کے انڈر لایا جائے، اس کو شیڈو دیا جائیں اور ہمارے وہ جو محرومیات ہیں وہ ختم ہونی چاہیے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے ہو سکتا ہے، ممکن ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے گلگت بلتستان کی یوتھ، گلگت بلتستان کے عوام نے اس جو عبوری صوبے کا کنسیپٹ تھا اس کو ریجیکٹ کیا ہوا ہے. یہ ایک اسٹیٹ بیانیہ ہے. اسٹیٹ اپنے مقاصد کے تحت گلگت بلتستان کو عبوری آئینی صوبہ جو دنیا کے کسی قانون، کسی آئین، کسی دستور میں موجود نہیں ہے، ایک ایسا نظام لے کے آنا چاہ رہی ہے جس کو ہم نے سر عام اور پورے گلگت بلتستان کی یوتھ نے ہر فورم پہ اس کو ریجیکٹ کیا ہے. ہم سمجھتے ہیں گلگت بلتستان کا حل UN کے ریزولوشنز کے تحت اگر کشمیر کا پلبیسائڈ ہونے تک ہمیں داخلی خود مختاری کے طور پر وہاں کی جو اسمبلی ہے اس کو بااختیار بنایا جائے، یا ہمیں ایک ایسا نظام دیا جائے جس سے ہمیں انسانی بنیادی حقوق ملے. ہم آئینی حقوق کی ڈیمانڈ میں اتنا نہیں ہے جتنا ہم انسانی حقوق کی ڈیمانڈ میں ہیں. UN ریزولوشنز کے تحت ہمیں یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ گلگت بلتستان کے عوام کو بنیادی انسانی حقوق دیا جائیں گے، لیکن گلگت بلتستان کے عوام پچھلے 73 سال سے جن محرومیوں کا سامنا کر رہی ہے، جو آزادی اظہار رائے کی شکل میں ہے، وہاں شیڈول 4 کی شکل میں ہے. سب سے بڑا ہمارا مسئلہ ہے اسٹیٹ سبجیکٹ رول کا. تو ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ کشمیر کے اندر اسٹیٹ سبجیکٹ رول جو آزاد کشمیر کے اندر ہے، جو ہمیں وہاں پہ ریسٹور کرے. آپ اگر عبوری صوبے کی بات کرتے ہیں، یہ کلیئر کروں، پاکستان کے آئین کے 257 اور 258 کے اندر یہ واضح لکھا ہوا ہے کہ گلگت بلتستان جو یونائٹڈ کشمیر کی جو پاپولیشن ہے، جو ماضی سے ان کے رائے کے مطابق اس کا سولوشن ہوگا. تو جب ہم سے پوچھتے نہیں ہیں، ہماری نمائندگی نہیں ہے، ہماری رائے نہیں لی جا رہی ہے، کوئی قرارداد سامنے نہیں آئی ہے، کوئی عوام سے کسی بھی شکل میں کسی بھی پلیٹ فارم کے تھرو کوئی رائے نہیں لے کے یہ فیصلے کر کے ہمارے اوپر سونپتے ہیں، تو ہم ان کو ریجیکٹ کریں گے. اچھا مجھے یہ بتائیں، اگر گلگت بلتستان کو آئینی عبوری سیٹ اپ بھی آپ تسلیم نہیں کرتے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں گلگت بلتستان کے مستقبل کے لیے کیا بننا چاہیے؟ صوبہ یا کچھ اور ڈیمانڈ کرتے ہیں؟ ہمارا کس طرح گلگت بلتستان کی محرومیاں جو ہیں ختم ہو سکتی میں نے یہ آپ کو پہلے بھی کہا ہے، یہی دوبارہ کہہ رہا ہوں، ہمیں ایک ایسا انڈیجنس اٹانومس شکل کا گلگت بلتستان کے اندر نظام ہو جو کشمیر طرز کا سیٹ اپ ہو. اچھا کشمیر طرز کا سیٹ اپ ہو، بااختیار ہو، اٹانومس ہو، جس کو وہاں کی داخلی خود مختاری حاصل ہو، وہاں کی اسمبلی اپنے لیے جو لیجسلیشن کر سکے، وہاں اپنے لیے قوانین بنا سکے، اور ہمیں وہاں کی اسمبلی کو بااختیار کرے. ہم اتنا بھی سمجھتے ہیں کہ جو موجودہ نظام ہے وہ بھی بہتر ہے، اس کو بااختیار کرے، اس کے اندر مزید انسانی جو حقوق سے ان کو انشور کرے، بجائے کہ عبوری صوبہ بنائے. ہمیں یہ تسلیم ہے. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں کہ گلگت بلتستان کے لوگوں کے لیے آئینی عبوری سیٹ اپ بہتر ہے، یا پھر کشمیر طرز کا ایک سیٹ اپ بہتر ہے، یا پھر یہ جو بھی چل رہی ہے ٹھیک ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نیشنل یوتھ اسمبلی میں یوتھ لا منسٹر کام کر رہا ہوں اور گلگت بلتستان کی یوتھ کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں. جس طرح کا آپ کا کوشچن ہے کہ اس وقت جو ہمارا سیٹ اپ چل رہا ہے، یا پھر جو ہے کشمیر طرز کا سیٹ اپ، یا جو پاکستان جا رہی ہے اس وقت عبوری آئینی صوبے کے اختیارات دینے، سب سے پہلے تو حکومت پاکستان کی بلتستان کے عوام کو یہ کلیئر کرے کہ عبوری آئینی صوبے کے جو اختیارات دیے جا رہے ہیں وہ کس طرح کے ہیں. وہ مطلب کہ اس میں کیا پاکستان ہمیں کی بلتستان کی جو لیجسلیٹو اسمبلی کے ممبران ہیں، آیا ان کو وہاں پہ کی بلتستان کی جو پارلیمنٹ ہے وہاں پہ جو ہے نا وہ نمائندگی دے رہی ہے یا نہیں دے رہی ہے، یا جو پاکستان کے اندر جتنے یونیورسٹیز ہیں، جتنے اور بھی جو محکمے ہیں، فیڈرل پبلک سروس کمیشن میں گلگت بلتستان کی جو یوتھ ہے ان کے کوٹے کو بڑھایا جا رہا ہے نہیں جا رہا. مطلب کہ وہ جو بائی لاز ہوں گے یا اس کے رولز ہوں گے، بلکہ جو آئینی صوبے اختیارات ہوں گے، اس کو میں سمجھتا ہوں کہ ڈسکلوز کیا جائے کہ وہ کن صورتوں میں اور کن کنڈیشنوں میں پاکستان جو ہے نا کون سا سیٹ اپ بہتر رہے گا؟ میرے خیال سے اگر آئینی صوبے عبوری صوبے کے جو اختیارات کی جو سیٹ اپ پاکستان دے رہی ہے، جب تک کشمیر کا جو، کیونکہ گلگت بلتستان جو ہے وہ مسئلہ کشمیر کے ساتھ جڑا ہوا ہے،
वो एक जो है ना नाजुक मामला है। जब तक वो मामला हल नहीं होता कि बलिस्तान को अबूरी सूबे का इख्तियारात जो अगर मिल जाते हैं जिसमें कि बलिस्तान कोई जो 73 साल महरूमियों का ज़ाला हो सकता है, तो मेरे ख्याल से हमारे लिए वो बेहतर है। इस वक्त वो बेहतर है। स्टेट सब्जेक्ट रूल की तरफ अगर जाते हैं तो वो ज़्यादा बेहतर है कि कश्मीर तरह का सेटअप दिया जाए, जिसकी हमेशा से गिलगित बल्तिस्तान की जो मुखला बरादरी है और तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं जिनकी डिमांड है कि हमें जो है ना स्टेट सब्जेक्ट रूल को बहाल करते हुए कश्मीर तरह का सेटअप दिया जाए। ठीक है, थैंक यू सो मच। अच्छा नाजरीन, आप लोगों ने गुफ्तगू सुनी तमाम गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों की। इनका यही कहना है कि जो भी सेटअप स्टेट देना चाहती है गिलगित बल्तिस्तान के लिए, तो कम से कम गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को एतमाद में लेकर वो डिसीजन सामने लेकर आए और गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को बताया जाए कि हम ये सेटअप देना चाहते हैं, और गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की राय शामिल करके गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के मंशा के हिसाब से वो सेटअप दिया जाएगा, तो हम उसे भरपूर एक्सेप्ट करेंगे। इसी के साथ अपने मेज़बान आकिल हुसैन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह।